अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सही मुस्लिम हदीस नंबर 1321। उम्मुल मोमिनीन सैयदा आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा से रिवायत है कि मेरे पास मदीना वालों में दो यहूदी बुढ़ियां आईं और कहने लगीं कि कब्र वालों को अजाब होता है कब्रों में। मैंने उनको जुटलाया और मुझे उनको सच्चा कहना अच्छा ना लगा। फिर वो दोनों चली गईं और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लाए। मैंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बयान किया जो उन बुढ़ियों ने कहा था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, उन्होंने सच कहा। कब्र वालों को ऐसा अजाब होता है जिसको जानवर तक सुनते हैं। सईदा आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा ने कहा कि इसके बाद मैंने देखा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर नमाज में कब्र के अजाब से पनाह मांगते थे। सही मुस्लिम हदीस नंबर 1322। सईदा आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा फरमाती हैं कि इसके बाद मैंने हमेशा सुना जब भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज पढ़ते थे कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कब्र के अजाब से पनाह मांगते थे। सही मुस्लिम हदीस नंबर 1323। उम्मुल मोमिनीन सईदा आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा से रिवायत है, मैंने सुना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज में दज्जाल के फितने से पनाह मांगते थे। सही मुस्लिम हदीस नंबर 1324। अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब कोई तुम में से नमाज में तशहद पढ़े तो चार चीजों से पनाह मांगे। कहे, या अल्लाह, मैं पनाह मांगता हूँ तेरी जहन्नुम के अजाब से और कब्र के अजाब से और जिंदगी और मौत के अजाब से और दज्जाल के फितने से। सही मुस्लिम हदीस नंबर 1325। उम्मुल मोमिनीन आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा से रिवायत है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज में ये दुआ मांगते, या अल्लाह, मैं पनाह मांगता हूँ तेरी कब्र के अजाब से और मैं पनाह मांगता हूँ तेरी दज्जाल के फितने से और पनाह मांगता हूँ मैं तेरी जिंदगी और मौत के फितने से। या अल्लाह, पनाह मांगता हूँ मैं तेरी गुनाह और कर्जदारी से। एक शख्स बोला, या रसूल अल्लाह, आप अक्सर कर्जदारी से क्यों पनाह मांगते हैं? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब आदमी कर्जदार होता है तो झूठ बोलता है और वादा खिलाफी करता है। सही मुस्लिम हदीस नंबर 1326। अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु से रिवायत है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब कोई तुम में से अखीर तशहद पढ़ चुके तो चार चीजों से पनाह मांगे, जहन्नुम के अजाब से और जिंदगी और मौत के अजाब से और दज्जाल की बुराई से। सही मुस्लिम हदीस नंबर 1327। उज़ाई इस सनद से बयान करते कि जब तुम में से कोई तशहद से फारिग हो और उसमें आखिरी तशहद जिक्र नहीं किया। सही मुस्लिम हदीस नंबर 1328। अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु से रिवायत है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, या अल्लाह, पनाह मांगता हूँ मैं तेरी कब्र के अजाब से और दोज़ख के अजाब से और जिंदगी और मौत के फसाद और दज्जाल की बुराई से। सही मुस्लिम हदीस नंबर 1329। अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु से रिवायत है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, पनाह मांगो अल्लाह के साथ अल्लाह के अजाब से, पनाह मांगो अल्लाह की कब्र के अजाब से, पनाह मांगो अल्लाह की दज्जाल के फितने से, पनाह मांगो अल्लाह की जिंदगी और मौत के फितने से। सही मुस्लिम हदीस नंबर 1330। इस सनद से भी मज़कूरा हदीस मरवी है। सही मुस्लिम हदीस नंबर 1331। इस सनद से भी वही हदीस आई है। सही मुस्लिम हदीस नंबर 1332। अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु से रिवायत है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पनाह मांगते थे कब्र के अजाब से
اور دوزخ کے عذاب سے اور دجال کے فتنے سے۔ صحیح مسلم حدیث نمبر 1333 ابن عباس رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ تحقیق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان کو یہ دعا سکھاتے تھے جس طرح ان کو قرآن کی سورت سکھاتے کہ کہو اے اللہ ہم پناہ مانگتے ہیں تجھ سے دوزخ کے عذاب سے، قبر کے عذاب سے، اور پناہ مانگتے ہیں تجھ سے دجال کے فتنے سے، اور پناہ مانگتے ہیں تجھ سے زندگی اور موت کے فتنے سے۔ کہا مسلم بن حجاج نے پہنچا مجھ کو کہ طاؤس نے اپنے بیٹے سے کہا تو نے نماز میں یہ دعا مانگی؟ کہا نہیں۔ کہا اپنی نماز پھر پڑھ۔ تحقیق کے طاؤس نے اس حدیث کو 3 یا 4 راویوں سے روایت کیا یا جیسا کہ کہا۔ صحیح مسلم حدیث نمبر 1334 ثوبان رضی اللہ عنہ نے کہا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب اپنی نماز سے فارغ ہوتے تو 3 بار استغفار کرتے اور کہتے اللہم انت السلام و منک السلام تبارکت ذا الجلال والاکرام سے اخیر تک۔ ولید نے کہا میں نے اوزائی سے پوچھا استغفار کیسے ہے؟ کہا استغفر اللہ کہتے یعنی میں اللہ سے مغفرت مانگتا ہوں۔ صحیح مسلم حدیث نمبر 1335 ام المومنین سیدہ عائشہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب نماز کا سلام پھیرتے نہ بیٹھتے مگر اس قدر کے کہتے اللہم انت السلام و منک السلام تبارکت ذا الجلال والاکرام سے اخیر تک، یعنی یا اللہ تو سب عیبوں سے سالم ہے اور تجھ ہی سے سلامتی ہے، یعنی تمام عالم کی، اور اے بزرگی اور عزت والے تو بڑی برکت والا ہے، اور ابن نمیر کی روایت میں یا ذا الجلال والاکرام ہے۔ صحیح مسلم حدیث نمبر 1336 اس سند سے بھی مذکورہ الفاظ آئے ہیں۔ صحیح مسلم حدیث نمبر 1337 ام المومنین سیدہ عائشہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے بھی اسی طرح نقل کی گئی ہے۔ صحیح مسلم حدیث نمبر 1338 فرات سے جو مغیرہ بن شعبہ رضی اللہ عنہ کے مولا ہیں، روایت ہے کہ سیدنا مغیرہ بن شعبہ رضی اللہ عنہ نے معاویہ رضی اللہ عنہ کو لکھ بھیجا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب نماز پڑھ چکتے اور سلام پھیرتے تو کہتے یعنی کوئی سچا معبود نہیں مگر اللہ، وہ اکیلا ہے، اس کا کوئی شریک نہیں، سلطنت اسی کی ہے اور اسی کو تعریف ہے اور وہ سب کچھ کر سکتا ہے۔ یا اللہ جو تو دے اسے کوئی روک نہیں سکتا اور جو تو نہ دے اسے کوئی دے نہیں سکتا اور کسی کی کوشش تیرے آگے پیش نہیں جاتی۔ صحیح مسلم حدیث نمبر 1339 برات سے جو سیدنا مغیرہ بن شعبہ رضی اللہ عنہ کے آزاد کردہ غلام ہے، روایت ہے اور مغیرہ رضی اللہ عنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے اوپر کی روایت کے مثل بیان کرتے ہیں، اور ابو بکر اور ابو قریب نے اپنی روایتوں میں کہا کہ وراد نے کہا کہ مجھے مغیرہ رضی اللہ عنہ نے بتایا اور میں نے اس دعا کو معاویہ رضی اللہ عنہ کو لکھ بھیجا۔ صحیح مسلم حدیث نمبر 1340 عبدہ بن ابو لبابہ نے کہ مغیرہ رضی اللہ عنہ نے وراد کے ہاتھ سے معاویہ رضی اللہ عنہ کو لکھوا بھیجا کہ میں نے سنا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ فرماتے تھے جب سلام پھیرتے نماز سے مثل ابو بکر اور ابو قریب کی روایت کے، مگر اس میں وَهُوَ عَلَىٰ كُلِّ شَيْءٍ قدیر کو ذکر نہیں کیا۔